जहन्नम की कैफियत क्या होगी पता है? जहन्नम उस दिन पकड़ करके लाई जा रही होगी, फरिश्ते उसको ला रहे होंगे। कितनी बड़ी है जहन्नम या दोज़ख, ये कितनी बड़ी है, अल्लाहु अकबर, अंदाजा नहीं कर सकोगे। एक दोज़खी, एक जहन्नमी जो डाला जाएगा, ये नहीं जो हमारी शक्लें हैं। हदीस पाक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जहन्नमी की इतनी बड़ी शक्ल होगी कि मक्का और मदीने के बीच का पूरा फासला भर जाएगा एक ही जहन्नमी से। अगर वो बैठ गया, 400 किलोमीटर है मक्का से मदीने का फासला, 425 किलोमीटर का फासला है। हुजूर फरमाते हैं कि इस दौर इतना लंबा चौड़ा एक जहन्नमी होगा, और फिर जब करोड़ों जहन्नम में डाले जाएंगे तो जहन्नम की वसात कितनी होगी, वो कितनी बड़ी होगी, अंदाजा नहीं कर सकते। 70,000 फरिश्ते उसको खींच करके ला रहे होंगे क़यामत के दिन दोज़ख को, और उसको जंजीरों में जो बांधा गया होगा, जंजीर कैसे, उसके दहाने हैं, उसके दरवाजे हैं, उसका मुंह है जहन्नम का, जिसके अंदर मुजरिमीन को डाला जाएगा, मुशरिकीन को डाला जाएगा। तो रिवायात में है कि उसको 70,000 फरिश्ते जंजीरों में जकड़ करके ला रहे होंगे, एक एक जंजीर पर 70,000 जंजीरें हैं उसकी, और हर जंजीर पर 70,000 फरिश्ते उसको जकड़ करके ला रहे होंगे। उसके बावजूद जहन्नम उनसे छुड़ा करके भागने की कोशिश कर रही होगी मुजरिमीन की तरफ। किसकी तरफ? महशर में जो मुजरिमीन मौजूद होंगे उनकी तरफ लपकने की कोशिश कर रही होगी, फरिश्तों के हाथों से जंजीर को छुड़ाकर। इतनी ताकत और इतनी हैबत। उसके अंदर आग जो है वो किस किस्म की है? फरमाया गया दुनिया की आग लाल है, जहन्नम की आग निहायत काली है, सख्त काली आग। इतनी काली आग है कि कुछ नजर नहीं आता दोज़ख के अंदर। और रब ताला फरमाएगा इस्लौहल यौम, आज सबको डालो इसमें, बिमा कुंतुम तकफुरून, जो तुम कुफ्र किया करते थे। मुजरिमीन को पकड़ा जा रहा होगा, और जहन्नम का हाल क्या होगा मैं बताता हूं। वो फरिश्तों के हाथों से छटपटा रही होगी, उछल उछल करके जा रही होगी, और क्या कहती है जानते हैं? 26वें पारे में सूरह काफ में रब तबारक व तआला फरमाता है मुजरिमीन को डाला जा रहा है, डाला जा रहा है, डाला जा रहा है। तो अल्लाह ताला उससे पूछेगा जहन्नम से, हलिम तला थी, बस पेट भर गया तेरा? जहन्नम कहती वो तक़ूलु हल मिन मज़ीद, वो कहेगी ऐ अल्लाह और कुछ ज्यादा हो जाए, और कुछ ज्यादा हो जाए, और कुछ इंसानों को डाल। उस दिन वो पुकारती रहेगी और मेरे अंदर डाला जाए, और मेरे अंदर डाला जाए। और जानते हैं जब उसकी आग कम पड़ने लग जाए, धीमी होने लग जाए, तो आग भड़काने के लिए इंसानों को और पत्थरों को गिराया जाएगा। उसका ईंधन है। जैसे पेट्रोल डालने से आग भड़क जाती है, जहन्नम की आग इंसानों और पत्थरों को डालते ही भड़क जाएगी। ये जहन्नम की कैफियत है दोज़ख की। और जहन्नम का सबसे हल्का अजाब क्या है? सबसे हल्का, अगर कोई चला भी गया, थोड़े से गुनाहों की सजा बिता करके वापस आने वाला है, तो हदीस रसूल में मिलता है सबसे हल्का अजाब ये है कि वहां आग की जूतियां पहनाई जाएंगी, जिसकी गर्मी से उसका भेजा कानों से बाहर आ रहा होगा, पक पक करके उबल रहा होगा। ये सबसे हल्का अजाब जहन्नम का। फिर जिसके बारे में अल्लाह ने अज़ाबुन अलीम कहा, अज़ाबुन अज़ीम कहा, अज़ाबुन मुहीन कहा, वो कैसा अजाब होगा? अज़ाबुन अलीम का मतलब दर्दनाक अजाब, अज़ाबुन अज़ीम का मतलब बड़ा अजाब, अज़ाबुन मुहीन का मतलब जिल्लत वाला अजाब। वो कैसे अजाब होंगे वो अल्लाह बेहतर जाने। जहन्नम का खौफ एक मोमिन के अंदर खशियत पैदा करता है, अल्लाह से डर पैदा करता है। तुम हल्के में लेते हो इस चीज को? जरा मोमबत्ती में अपनी उंगली रख करके दिखाना, या चूल्हे में जाकर के अपना हाथ रख करके दिखाना। अगर चमड़ी जल गई
تو 8 دن تک اس کی مرہم پٹی پہ لگ جائیں گے، ہا ہو کرتے رہیں گے، جلے ہوئے آدمی کو سکون کبھی نہیں۔ لیکن دوزخ میں جب ڈالا جائے گا، ایک بار چمڑی جل گئی تو ختم ہو جائے گا، ایک بار یہاں آگ میں جل گئے تو مر گئے، پھر کیا ہونا ہے؟ لیکن دوزخ میں ایسا نہیں کہ اب تم وہاں جب تک جلتے رہو گے موت نہیں آئے گی، موت ختم کر دی جائے گی۔ مرنا ایک ہی بار ہے انسان کو یہاں دنیا میں، پھر قیامت کے دن موت کو بھی اللہ تعالیٰ موت دے دے گا، ختم۔ اب نہ جنتی مرے گا نہ دوزخی مرے گا، کوئی مرنے والا نہیں ہے وہاں پر۔ دوزخ میں جو گئے چاہے وہ جتنے بھی عذابات آئیں موت نہیں آئے گی، یہی تو سب سے بڑا ٹینشن ہے وہاں پر۔ کفار و مشرکین مانگیں گے کہ موت دے دے ہم کو، لیکن موت نہیں آئے گی۔ اور جب چمڑی جلتی ہے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں ایک بار جلے گی تو دوسری بار پھر کیا جلے گی، جلی ہوئی چیز کو کیا جلایا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب۔ اللہ فرماتا ہے جب جب آگ سے پک جائے گی نا چمڑی، نضجت کہتے ہیں پھل کی طرح پک جانا، جو پل پلا ہوتا ہے پھل، چمڑی پیپ سے پک جائے گی، بھر جائے گی۔ اللہ فرماتا ہے جب جب دوزخ کی آگ کی وجہ سے تمہاری چمڑی پکے گی، اللہ فرماتا ہے ہم اس کے علاوہ دوسری چمڑی تمہیں پہنا دیں گے، نئی چمڑی ڈال دیں گے، بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب کو چکھ سکو، نیا نیا عذاب چکھ سکو۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، ان سے پوچھا گیا کہ کتنی بار چمڑی بدلی جائے گی؟ وہ کہتے ہیں 1 گھنٹے میں 70 بار بدلی جائے گی، ہر گھنٹے میں 70 بار پورے جسم کی چمڑی بدلی جائے گی۔ سہنے کی طاقت ہے کسی کے اندر، برداشت کرنے کی طاقت ہے۔ اسی لیے مجھے وہ دعا یاد آتی ہے، حضرت سفیان ثوری رو رو کر کے دعا کرتے تھے، بڑی پیاری دعا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں یوں کہتے تھے الہی لست للفردوس اہلا، اے میرے مولا میں تیری فردوس بری میں جنت میں جانے کا اہل تو نہیں ہوں، میں تیری جنت میں جانے کے قابل تو ہوں نہیں، ولا اقوى على نار الجحیم، اور نہ ہی میں تیرے دوزخ کے عذاب سہنے کی طاقت رکھتا ہوں، یہ بھی تو میرے اندر طاقت نہیں ہے۔ مانا کہ جنت میں جانے کے جیسے اعمال نہیں ہیں، لیکن تیری دوزخ کا عذاب سہنے جیسی بھی طاقت نہیں ہے۔ اب بچا کیا ہے؟ فاغفر ذنوبی بفضل جودک یا اللہ، اے اللہ تو اپنے کرم سے اور اپنے فضل سے معاف کر دے تو بڑی بات ہے، باقی اعمال تو نہیں ہے۔ حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی دعا کی تھی، میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا، میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا۔ بس یہی ایک آس ہے ہمارے پاس، اللہ چاہے اپنے فضل سے اور اپنے رسول کی سفارش سے بچ گئے تو بچ گئے، ورنہ میں بتاؤں وضو میں بھی پکڑے جا سکتے ہیں، ہم قرات میں پکڑے جا سکتے ہیں، رکوع سجدے میں پکڑے جا سکتے ہیں، اور پتہ نہیں زندگی بھر کتنا کھایا۔ سب کا اگر حساب دینے پر آ جائیں، ہم نے چاول کتنا کھایا، روٹیاں کتنی کھائی ہیں، شکر کتنا کھایا ہے، اگر یہ سب حساب میں آئے، اس میں اگر کچھ دانے حرام کے چلے گئے تھے تو وہ حساب دیتے دیتے سالوں لگ جائیں۔ ہمارے پاس حساب جیسی چیز نہیں ہے میرے عزیزوں، اسی لیے وقت کا مجدد بریلی کا امام، جن کے پاس عبادت کے ذخیرے ہیں، پھر بھی اللہ کی بارگاہ میں روتے ہوئے یوں کہتے ہیں کہ کریم اپنے کرم کا صدقہ، لئیم بے قدر کو نہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے؟ تو اے اللہ تو اتنی بڑی شان کا مالک، تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے؟ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کی طرف، اس کے رحم کی طرف توجہ لگائے رکھو۔